जी दोस्तों, मैं हूं अब्दुल बासित। चाइना बड़ा क्लोजली वॉच कर रहा होगा कि पाकिस्तान जो दूसरी डेमोक्रेसी समिट है वो उसको अटेंड करता है कि नहीं। दूसरी डेमोक्रेसी समिट जो आज से शुरू हो गई है, लेकिन उसका मेन जो इवेंट है वो कल होगा। और इस साल जो है या दूसरी समिट जो है उसको प्रेसिडेंट बाइडन चार दूसरे ममालिक के जो सरबराहान रियासत हैं या हुकूमत हैं उनके साथ मिलकर वो कर रहे हैं। उन ममालिक में शामिल हैं कोस्टारिका, द नीदरलैंड्स, साउथ कोरिया और ज़ैम्बिया। और यूएन के सेक्रेटरी जनरल भी इसमें शिरकत करेंगे। आप सबको याद होगा कि जो पहली डेमोक्रेसी समिट हुई थी वो दिसंबर 2021 को हुई थी, और वो समिट वर्चुअल समिट थी। उसमें पाकिस्तान को भी इनवाइट किया गया था। इस साल भी 120 125 ममालिक और तंजीमें हैं जिनको इनवाइट किया गया है, और इस साल ये वर्चुअल भी है और इन पर्सन भी है। मिसाल के तौर पर जो पांच को होस्ट हैं बशमूल अमेरिका के, वो तो इन पर्सन वहाँ उनके सदूर या वज़ीर आज़म मौजूद होंगे, लेकिन वर्चुअल भी आप इसको अटेंड कर सकते हैं। जिस तरह लास्ट ईयर प्राइम मिनिस्टर मोदी ने हमारे साउथ एशिया में प्राइम मिनिस्टर मोदी इंडिया को भी इनवाइट किया गया था, और प्राइम मिनिस्टर मोदी ने उससे वर्चुअल खिताब भी किया था। इस साल जो है जिसने लास्ट ईयर भी 2021 की तरह इस साल भी चीन को इनवाइट नहीं किया गया, रूस को नहीं किया गया, जो हमारे खत्े के ममालिक हैं, ईरान को नहीं किया गया, इवन टर्की को भी नहीं किया गया। टर्की जो कि नेटो एलाय है उसको भी नहीं किया गया, क्योंकि अमेरिका का ख्याल है कि प्रेसिडेंट अर्दोआन की वजह से जो टर्की में या तुर्की जो डेमोक्रेसी है उससे वो दूर हटा, और अथॉरिटेरियन एक लिहाज से वहाँ अब रिजीम बन गई है। लेकिन पाकिस्तान को बहरहाल 2021 में भी इनवाइट किया गया था, और इस साल भी हमें दावतनामा मिला है। लास्ट और ये भी याद रहे कि जहाँ अमेरिका ने चीन को दावत नहीं दी, मदऊ नहीं किया, वहाँ ताइवान को इनवाइट किया। तो इससे भी ज़ाहिर होता है कि इस समिट का एजेंडा क्या है। ऑब्वियसली हम सब जानते हैं कि अमेरिका चीन को अपना एक बड़ा समझ रहा है कंपेटिटर आने वाले वक्तों में, और एक कोल्ड वॉर का एक मामला तो अब चल पड़ा है यूक्रेन कॉन्फ्लिक्ट के बाद। और जिस तरीके से वेस्टर्न दुनिया इकट्ठी हो गई है चाइना और रूस के ख़िलाफ़, तो साफ मालूम होता है कि दुनिया किस तरफ जा रही है। गो कि चाइना और रूस तो यही कहते हैं कि जो हम मल्टीपोलैरिटी चाहते हैं, हम यूएन चार्टर को चाहते हैं कि उसको सही तौर पे इम्प्लीमेंट किया जाए। और जो डेमोक्रेसी का भी मामला है, ये भी इसकी भी डेफिनीशन क्या है। चाइना भी कहता है हमारी भी डेमोक्रेसी है जो कि हमारे हालात के मुताबिक है। हम भी कहते हैं कि हमारी डेमोक्रेसी है जो हमारे हालात के मुताबिक है। लेकिन वेस्टर्न एजेंडा, उनका वेस्टर्न लिबरल डेमोक्रेसी, इसका अपना एक पर्सपेक्टिव है इन सारी चीज़ों के बारे में, और वो चाहते हैं कि जो सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद एक वर्ल्ड ऑर्डर बना था उसी के तहत दुनिया चलती रहे, और उनकी वो जो एक लिहाज से उसमें सुप्रीमेसी है वो कायम रहे। चाइना ऑब्वियसली अब राइजिंग इकोनॉमिक पावर है, वो उसको चैलेंज कर रहा है। तो ये एक लिहाज से इस डेमोक्रेसी समिट को उस तनाजुर में भी देखा जा सकता है। अब अमेरिका ने अपनी ही जो पॉलिसी है वन चाइना पॉलिसी के, उसके बरखिलाफ़ ताइवान को भी अटेंड किया। और मज़े की बात यह है कि इन्हीं दिनों ताइवान की जो प्रेसिडेंट हैं वो गो के समिट में तो शायद ना हो, लेकिन वो न्यूयॉर्क और लॉस एंजलिस में एक ट्रांजिट कर रही हैं, स्टॉप ओवर कर रही हैं, क्योंकि वो साउथ अमेरिका का दौरा कर रही हैं जिसमें शायद गुटेमाला और बेलीज़ शामिल है। और ताइवान को दुनिया में शायद 14 या 15 ममालिक हैं जिनके साथ ताइवान के डिप्लोमेटिक रिलेशंस हैं। तो ये भी बड़ी और फिर अपने लॉस एंजलिस में कैलिफोर्निया में होते हुए शायद वो जो स्पीकर हैं हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव यूएस की जो है, उसके जो स्पीकर हैं पॉल मैकार्थी, उनसे ही मुलाकात। और पिछले साल हमने देखा था किस तरह यूएस स्पीकर गई थी पेलोसी ताइवान, और किस तरह टेंशन बढ़ी थी ताइवान और चाइना और ताइवान के दरमियान और चाइना और यूएस के दरमियान। तो अब पिछले साल तो हमने चूँकि वर्चुअल थी, हमने ये मीटिंग अटेंड नहीं की, और चूँकि हमारा अपना ख्याल यही था कि ये दुनिया को एक डिवाइड करने वाली बात है और इससे मज़ीद टेंशन बढ़ेगी, तो इसका कोई फ़ायदा नहीं है इसको अटेंड। और फिर हमारे चूँकि चीन के साथ एक ख़ास ताल्लुकात हैं, तो हम ये भी नहीं चाहते थे कि उनको किस तरीके से डैमेज हो या अंडरमाइन करें। चूँकि हमारे ख़त्े में जो ममालिक हैं उनको अगर इनवाइट नहीं किया गया तो पाकिस्तान के को क्या ज़रूरत थी कि हम अटेंड करते। तो उस वक्त की हुकूमत ने, इमरान ख़ान की हुकूमत ने सही फ़ैसला किया और उससे वो दूर रहे। अब चूँकि
بڑے حالات مختلف ہو گئے ہیں پچھلے ایک سال میں پاکستان میں بھی، اور ہماری اکنامک مشکلات میں بہت اضافہ ہو گیا ہے. ہم آئی ایم ایف پہ بہت ڈپینڈنٹ، اور ہم چاہتے ہیں کہ آئی ایم ایف کے ساتھ ہمارا ایگریمنٹ ہو، اور آئی ایم ایف کے ساتھ ہمارا ایگریمنٹ اس وقت تک نہیں ہو سکتا جب تک یو ایس کی آشیرواد حاصل نہ ہو. تو ایک لحاظ سے ایک دو راہ پہ کھڑے ہیں، ایک مشکل سچویشن ہے پاکستان کے لیے. تو میں اس میں کیا ہم کر سکتے ہیں، میرا اپنا خیال یہ تو ہے، کیونکہ پچھلے ایک سال میں ہم نے دیکھا کہ ہمارے وزیر خارجہ نے تقریباً 4 چکر تو لگا لیے یو ایس کے، وہاں پہ یاترا کر لی انہوں نے، لیکن حاصل وصول ہمیں کچھ ہوتا ہوا نظر نہیں آیا. تو میں تو ابھی بھی یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں پہلے تو اس ہائی لیول میں ہماری شرکت بنتی نہیں ہے، ہمیں نہیں کرنا چاہیے، اور نہ ہی ہمیں کوئی اسٹیٹمنٹ اس فورم سے دینی چاہیے. میرے خیال میں مناسب نہیں ہوگا، کیونکہ ہماری بھارت تائیوان پہ بھی ہماری ایک پوزیشن ہے. ہم ون چائنا پالیسی کو بڑے زور و شور سے اس پالیسی کا اظہار کرتے ہیں، اور پھر چائنا کے ساتھ ہمارے تعلقات کی نوعیت بھی آپ سب جانتے ہیں. ٹھیک ہے، ہمارے اکنامک ڈیفیکلٹی ضرور ہیں، لیکن ہمیں کوئی ایسا راستہ نکالنا ہے کہ امریکہ کو بھی ہماری سینسٹیویٹیز کا علم ہو کہ ٹھیک ہے ہمارے اکنامک ڈیفیکلٹیز اپنی جگہ پہ، لیکن اس وقت بھی ہمارے ساتھ کون کھڑا ہے؟ چین ہی دیکھا جائے تھوڑی بہت ہمیں سپورٹ کر رہا ہے، گو کہ ہماری ایکسپیکٹیشنز کے مطابق تو نہیں ہے، لیکن بہرحال پھر بھی ہمیں سپورٹ تو چین سے ہی مل رہی ہے، یا سعودی عرب سے، فار دیٹ میٹر یو اے ای سے. امریکہ بادشاہ تو بالکل جو ہے آئی ایم ایف کو ان سے بات چیت ہی نہیں کر رہا کہ اسٹاف لیول ایگریمنٹ کسی طور پہنچے. تو یہ بات اپنی جگہ پہ جو میں کہنا چاہتا ہوں یہی ہے کہ ہم پارٹیسپیٹ ہائی لیول پہ نہ کریں، نہ ہی کوئی اپنی اسٹیٹمنٹ اس فورم سے ہمیں دیں. صرف بس اتنا کریں کہ جو ہمارا سفارت خانہ ہے واشنگٹن ڈی سی میں، وہاں سے کوئی آفیسر یا تو ڈپٹی چیف آف مشن یا کونسلر پولیٹیکل جا کے وہاں بیٹھے ود لسننگ بریف، بس صرف سنتے رہیں کہ کیا بات چیت وہاں پہ ہو رہی ہے، اور کوئی ہمیں ضرورت نہیں ہے اس میں زیادہ ہائی لیول پہ یا ایکٹیولی پارٹیسپیٹ کرنے میں. تو یہ میری ریکمنڈیشن تو یہی ہوگی کہ تھوڑا سا بیچ کا راستہ ہے امریکہ کے، کیونکہ ہم ڈیموکریسی تو ہیں، ٹھیک ہے بہت سی انوملیز ہیں، بہت سی ایبریشنز ہیں، بہت سی چیزوں کو ٹھیک ہونا ہے، لیکن چونکہ اب ہمیں ایک انوائٹ آیا ہے تو ایک لو لیول پہ خاموش پارٹیسپیشن میں سمجھتا ہوں کہ اس کا حل ہے. اور اگر اس طرح ہم کریں گے تو شاید کوئی بہتر ہو جائے. لیکن اور پھر ہم چائنا کو بعد میں بریف بھی کر سکتے ہیں کہ کیا کیا ہوا، ایک لحاظ سے چائنا کو بھی اوبلائج کر لیں گے. تو ہم چائنا کو پہلے بتا دیں، ان کو بتا دیں یہاں پہ اسلام آباد میں یا بیجنگ میں کہ ہم اس لیول پہ اٹینڈ کریں گے، تو یہ بھی معلوم ہو جائے گا کہ ان کا ری ایکشن کیا ہوتا ہے. تو یہ میرے خیال میں ایک مناسب طریقہ کار ہوگا. اور اگر ہم نے یہ بس یہ کہ ہائی لیول پہ نہیں جانا، ہم نے ورچوئل بھی نہیں جانا ہائی لیول پہ. جو پرانی پالیسی تھی وہ ٹھیک تھی، لیکن اب تھوڑے سے چونکہ ہمارے حالات میں تھوڑا سا ایک کوالٹیٹیو ڈفرینس آیا ہے، ایک تبدیلی آئی ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ لو لیول پہ صرف لسننگ بریف کے ساتھ ہماری پارٹیسپیشن شاید بہتر ہو. باقی لوگ بہت ہمارے ڈیسیشن میکنگ پروسیس میں بڑے اچھے لوگ ہیں، سمجھ بوجھ رکھنے والے لوگ ہیں، وہ صحیح فیصلہ کریں گے. لیکن میرا اپنا خیال تو یہی ہے، کیونکہ ہمارے ریجن میں، اور آپ دیکھتے ہیں کہ بھارت کس لیول پہ پارٹیسپیٹ کرتا ہے، گو کہ ورچوئل پارٹیسپیشن ہوگی. دیکھتے ہیں کہ پرائم منسٹر مودی اس اجلاس سے خطاب کرتے ہیں نہیں کرتے، اور اپنے خطاب میں کیا کہتے ہیں. آپ سب کا بہت بہت شکریہ.